go ahead, close your eyes and take a deep breath. We're now going to count down from 21 to 1. And as we do, you will find with each and every count, you will find yourself more and more relaxed. When I reach the count of 1 and say the words "relax now," you will find that you instantly enter into a very deep sleep. हिप्नोसिस या हिप्नोटिज्म का नाम आपने सुन रखा होगा और बहुत मुमकिन है कि आप में से कुछ ने हिप्नोटिज्म के तरीका इलाज को इस्तेमाल भी किया हो। लेकिन जो बात आपको यकीनन दिलचस्प लगेगी वो ये कि अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में भी कई लोग हिप्नोटिज्म को एक तरीका इलाज के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं डॉक्टर लिन स्पेगल के क्लिनिक में, जिनका दावा है कि वो एक ही ट्रीटमेंट के जरिए से पुराने सिगरेट नोशों की ये आदत छुड़वा सकती हैं। और एक साल पहले डॉक्टर लिन स्पेगल से सिगरेट नोशी छोड़ने की खसूसी हिप्नोसिस ट्रीटमेंट करवाने वाली बैटी टेट का कहना है कि इससे पहले वो भी ऐसे ही आदी सिगरेट नोशों की फहरिस्त में शुमार होती थी। I just drove right on home, and I haven't smoked a cigarette since, and it hasn't been, it really hasn't been that hard. बैटी टेट के मुताबिक स्मोकिंग छुड़वाने में हिप्नोटिज्म की अफादियत को देखकर वो इस तरीका इलाज की इस कदर कायल हुई कि आज वो अपनी सेहत के कुछ दूसरे मसाइल के लिए एक दफा फिर डॉक्टर लिन के पास आई हैं। हिप्नोसिस का तरीका इलाज किस तरह काम करता है? What hypnosis does is works with the subconscious or the unconscious part of the mind, which is where our behaviors are, our habit center. And smoking is now हिप्नोसिस में इंसान के जहन के तहत शऊर के साथ काम किया जाता है, जो कि जिस्म में आदत या बर्ताव का मस्कन है, और तंबाकू नोशी भी एक आदत है जिसे बगैर सोचे समझे अदा किया जाता है, वैसे ही जैसे ड्राइविंग या साइकिल चलाना। एक दफ़ा जब आपने स्मोकिंग सीख ली, चाहे किसी भी उम्र में, तो वो आपके तहत शऊर का एक हिस्सा बन जाती है और आप स्मोकिंग को कुछ एक्टिविटीज़, जज्बात या बर्ताव से मुंसलिक करने लगते हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि वो स्मोकिंग ड्राइविंग करते वक्त करते हैं, जबकि कुछ जहनी दबाव के वक्त सिगरेट पीते हैं। हिप्नोसिस में शऊर को रिलैक्स कर दिया जाता है ताकि तहत शऊर से बात करके उसे ये तजावीज़ दी जा सकें कि सिगरेट स्मोकिंग उन आदात में से नहीं जिसे इसे महफूज रखना है। So that I can make suggestions to the subconscious mind that cigarette smoking is no longer a behavior they need to keep. ताहम डॉक्टर स्पीगल तस्लीम करती हैं कि उनके तरीका इलाज की कामयाबी का तनासुब 100% नहीं। जनवरी सन 2006 से लेकर आज तक मेरे ख्याल में मेरे 70% क्लाइंट्स स्मोकिंग मुकम्मल तौर पर छोड़ चुके हैं। मैं ये गारंटी देती हूँ कि अगर आप दोबारा स्मोकिंग की जानिब लौटते हैं तो मैं इसका बिल्कुल मुफ्त इलाज करूँगी। सवाल ये पैदा होता है कि क्या चीज़ हिप्नोसिस के बाद साबिका स्मोकर्स के सिगरेट नोशी की जानिब लौट जाने की वजह बनती है। हमारा तहत शऊर एक छोटी सी हार्ड डिस्क की मानंद है। हर चीज़ जो हम सीखते हैं वो इसमें स्टोर हो जाती है। हर याद, बर्ताव, जज्बा यहीं पर मौजूद होता है और कुछ भी मिटता नहीं, क्योंकि इसमें कोई डिलीट का बटन नहीं होता। यूँ आप कभी भी स्मोकिंग करना नहीं भूल सकते। तो अगर आप फिर से सिगरेट उठा लेते हैं तो शऊर कहेगा कि आहा, मुझे याद आया ये कैसे किया जाता है। डॉक्टर लिन स्पेगल के ख्याल में सिगरेट नोशी छोड़ने के लिए दूसरी थेरेपीज के मुकाबले में हिप्नोसिस का इस्तेमाल इसलिए बेहतर है क्योंकि इसके कोई मनफी साइड इफेक्ट्स नहीं। इसका वाहिद रिस्क इस पर आने वाला खर्चा है, लेकिन निकोटीन रिप्लेसमेंट थेरेपीज महंगी भी हैं और इनके साइड इफेक्ट्स भी ज्यादा हैं। और एक्यूपंक्चर की मानेंदी हिप्नोसिस की कामयाबी के लिए भी सिगरेट नोश का 100% इस आदत को छोड़ने के लिए जहनी तौर पर तैयार होना बुनियादी शर्त है। स्मोकिंग छोड़ने के सिर्फ 2 से 3 माह बाद अमरीकी सर्जन जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक दौरान खून और फेफड़ों का निज़ाम बेहतर हो जाता है, जबकि 1 से 9 माह बाद खांसी और सांस फूलने में कमी और इन्फेक्शन के इम्कान में कमी होती है। And now I can run to catch a bus. I don't get out of breath walking up the stairs anymore. I work out. I feel much better. My circulation's better. Everything's better. 30 साल की सिगरेट नोशी के बाद रॉबिन वुल्फ ने हाल ही में सिगरेट नोशी के जहरीले असरात से पाक जिंदगी की शुरुआत की है। एक उम्र की इस आदत से छुटकारा पाने के लिए रॉबिन ने इंतखाब किया निकोटीन रिप्लेसमेंट थेरेपी का। I use a lozenge.
میں ایک لازنج یا کینڈی جیسی گولی کھاتا ہوں جو ایک وقت میں 2 ملی گرام مقدار میں نکوٹین خارج کرتی ہے. جب کبھی بھی مجھے سگریٹ پینے کی شدید خواہش ہوتی ہے تو میں اسے منہ میں ڈال لیتا ہوں. نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی کے عمل کے دوران نکوٹین کی مقدار کم ہوتی جائے گی اور آخر کار مجھے اس کے استعمال کی ضرورت نہیں رہے گی. چاہے یہ پیچز ہوں، لازنجز یا گم، مارکیٹ میں کسی ڈاکٹری نسخے کے بغیر دستیاب ترک تمباکو نوشی کی زیادہ تر مصنوعات نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی کے سائنسی کلیے کی بنیاد پر ہی عمل کرتی ہیں. میں نے اسموکنگ فوراً چھوڑ دی. 10 روز بعد میں نے سگریٹ سلگایا لیکن اس کی بو برداشت نہیں کر پایا. اگرچہ یہ مصنوعات ڈاکٹر کی ہدایات کے بغیر استعمال کی جا سکتی ہیں اور کی جا رہی ہیں، امریکن لنگ ایسوسی ایشن کے خیال میں سگریٹ نوشی چھوڑنے میں یہ اس وقت زیادہ مؤثر اور محفوظ رہتی ہیں جب انہیں کسی ماہر کی زیر نگرانی اور کاؤنسلنگ کے ساتھ استعمال کیا جائے. رابن وولف کے سگریٹ نوشی ترک کرنے کی کامیابی میں بھی لازنجز کے استعمال کے ساتھ ایک ایسے ہی کاؤنسلنگ پروگرام کا اہم کردار ہے. We don't smoke the crap, we just sell it. We reserve the right to smoke for the young, the poor, the black and the stupid. رابرٹ رائٹ امریکن لنگ ایسوسی ایشن کے ٹوبیکو فری فیملیز پروگرام میں ایسوسیٹ ڈائریکٹر ہیں. اس پروجیکٹ کا مقصد واشنگٹن ڈی سی کے اسموکنگ چھوڑنے کے خواہش مند افراد کو بالکل مفت کوئٹ اسموکنگ پروڈکٹس اور کاؤنسلنگ مہیا کرنا ہے، اور رابن وولف جیسے افراد کی کاؤنسلنگ کرنا رابرٹ رائٹ کی بنیادی ذمہ داریوں میں شامل ہے. As opposed to getting it from the cigarettes and تو نشے کی اصل وجہ نکوٹین کو بجائے اس کے کہ سگریٹ سے حاصل کیا جائے، جس میں موجود 250 دوسرے مہلک مادے بھی آپ کے جسم میں اس کے ساتھ داخل ہوتے ہیں، وہ اسموکر کو یہاں سے ملتی ہے، جو ایک طرف دماغ کے ریسیپٹرز کو مطمئن رکھتی ہے اور دوسری جانب اسے صحت مند رکھنے کے ساتھ ساتھ اسموکنگ چھوڑنے میں مدد دیتی ہے. تاہم متبادل طریقوں یعنی ایکوپنکچر اور ہپنوسس کو ترجیح دینے والے یقیناً ان مصنوعات کی افادیت کے بارے میں رابرٹ رائٹ کی بات سے اتفاق نہیں کرتے. اور گم تو بس میں چباتی ہی رہی شاید 7 سال تک. اب تو مجھے یاد بھی نہیں. اس کا اثر میرے مسوڑوں اور دانتوں پر ہونے لگا تھا. ہاں، اس دوران سگریٹ پینا میں نے چھوڑ دیا تھا، لیکن مجھے ہر وقت گم چباتے رہنے کی عادت ہو گئی تھی. پیچز کے استعمال کے 3 عام سائیڈ ایفیکٹس ہیں: جلد کی سوزش اور پھٹ جانا، پریشان کن خواب اور سونے میں مشکل. رابرٹ رائٹ سائیڈ ایفیکٹس کے امکان کو تو رد نہیں کرتے، لیکن وہ اپنے کلائنٹس کو متبادل طریقے استعمال کرنے کا مشورہ بھی نہیں دیتے. میرے کچھ کلائنٹس نے ماضی میں ان ٹریٹمنٹس کے استعمال سے سگریٹ نوشی کو کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیا، لیکن انہیں آخر کار پیچز استعمال کرنا پڑے جن سے انہیں کامیابی حاصل ہوئی. اس لیے میں ترجیح دیتا ہوں کہ یہ طریقے تجویز کروں، کیونکہ میرے تجربے میں یہ زیادہ کامیاب رہے ہیں. سگریٹ نوشی چھوڑنے میں کامیابی کے لیے رابن وولف کا سفر ابھی جاری ہے. میں صرف آج کے لیے بتا سکتا ہوں کہ آج میں سگریٹ نہیں سلگاؤں گا. میں ایک دن کر کے سگریٹ نوشی چھوڑ رہا ہوں. مجھے نہیں معلوم کہ تمباکو کی نکوٹین کا نشہ کبھی مجھے مکمل طور پر چھوڑے گا بھی یا نہیں. اسموکنگ چھوڑنے کے صرف 1 سال بعد امریکی سرجن جنرل کی رپورٹ کے مطابق دل کے عارضے کا خدشہ سگریٹ نوش کے مقابلے میں نصف رہ جاتا ہے، جبکہ 5 سال بعد دل کے دورے کا خطرہ کم ہو کر ایک نان سموکر کے برابر رہ جاتا ہے. کیا وجہ ہے کہ اعتراضات کے باوجود ڈاکٹرز اس دوا کی حمایت کرتے ہیں؟ دیکھیے اس بریک کے بعد.